बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। 12 न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करेंगे आज की अहम खबरें। SHO थाना सराय मुगल गुलाम साबिर चीना ने चौकी इंचार्ज हिला ASI मजीद संधू की हमरा कार्रवाई करते हुए डकैत गैंग सरगुना आबिद अली को गिरफ्तार कर लिया। कब्जे से 4 मोटरसाइकिल, 2 लाख रुपए नकदी रकम भी बरामद कर ली। मरकजी प्रेस क्लब सराय मुगल के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए SHO थाना सराय मुगल गुलाम साबिर चीना ने कहा कि ज्वाइन पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रखे हुए हैं, किसी को भी कानून हाथ में नहीं लेने देंगे। हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अयूब खोकर की रिपोर्ट के मुताबिक कबूलियत इस्लाम शबान खत्म नबूवत तहसील फसरूर के सरपरस्त आला मुफ्ती शहर मौलाना मुफ्ती उस्मान गनी के हाथ पे पंदी बागों से ताल्लुक रखने वाली माफिया बिन्त मोहम्मद इकबाल ने अपने 2 बेटों मोहम्मद अबू बकर और मोहम्मद सुबहान समेत कादीनियत से ताइब होकर इस्लाम कबूल कर लिया। उन्होंने मजीद कहा कि मैं अपने साबिका फरसूदा और घटिया कादियानी अकायद को खैराबाद कहते हुए बिला जब्र करा इस्लाम की हुकानियत को समझकर आकाए नामुदार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन रहमत से वाबस्ता हो रही हूँ और मैं इस बात पे ईमान लाती हूँ कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी और रसूल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत का दावा करने वाला झूठा और कज़्ज़ाब तो हो सकता है, नबी हरगिज़ नहीं हो सकता। इस मौके पर साबिक कादियानी भाई शमसुद्दीन, मुबल्लिग शबान खत्म नबूवत, जिला सियालकोट मौलाना वसीम आविया, एडवोकेट शहबाज रफीक और मियाँ खालिद औफ रंधावा भी मौजूद थे। खबर शामिल करेंगे खानेवाल से। अहले सुन्नत के मरकजी इदारे में 2 हिफ्ज़ कुरान ने अपने सीनों में कुरान करीम को महफूज कर लिया। इस सिलसिले में महफिल मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद किया गया। महफिल की सदारत इलामा फतेह मोहम्मद हामदी ने की। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अदनान रसूल की इस रिपोर्ट में। मदरसा जामिया नाइतिया में 2 हिफ्ज़ कुरान ने कुरान करीम का हिफ्ज़ मुकम्मल किया तो इस सिलसिला में महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकाद किया गया, जिसकी सदारत हज़रत इलामा फ़तेह मोहम्मद हामदी और अजीज़ुर रहमान हामदी ने की। महफिल पाक में बानी महफिल मुफ्ती आबिद रिजवी और मदरसा में कुरान पाक की तालीम, नाजरा और हिफ्ज़ करने वाले तलबा ने ख़ुसूसी शिरकत की। मदरसा जामिया नाइतिया में इस वक्त सैकड़ों बच्चे कुरान की तालीम के जेवर से मुस्तफ़िद हो रहे हैं। मोहम्मद हनीफ फरीदी साहब के साहबजादगान ज़ैनुल आबिदीन साहब और हसनैन फरीदी साहब ने कुरान पाक हिफ्ज़ यहाँ किया कारी खादिम हुसैन साहब से। अल्हम्दुलिल्लाह कारी खादिम हुसैन साहब पुराने यहाँ के उस्ताद हैं और बहुत से बच्चे इनसे हिफ्ज़ कर गए हैं। जामिया इनायतिया बहुत पुराना मदरसा है, न सिर्फ यहाँ बल्कि बैरून मुल्क भी तलबा खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। आज हमारे 2 बेटे मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन और मोहम्मद हसनैन फरीद, अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरे माँ बाप की दुआओं से और असातिज़ा की और के तमाम वो मरहूमीन जो इस दार फना से दार बका की तरफ चले गए, अल्लाह उन सब की बख्शे फरमाए। जितने भी हमारे मदरसा जामिया नहतिया, मदरसा गौसिया जामिल उलूम के हमारे असातिज़ा, हमारे साथी, हमारे तलबा, हमारे दोस्त अहबाब जितने भी हमारी इस तकरीब में शामिल हुए हैं, जिस तकरीब की सदारत साहिबजादा अलहाज अजीज़ुर रहमान हामदी साहब और मेरे पीर मुर्शिद साहिबजादा बाबा जी अलहाज फ़तेह मोहम्मद हामदी साहब आप फरमा रहे थे। मैं तमाम अहबाब का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आज मैंने अपने दादा जान और अपने चाचू जान की दुआओं की बरकत से अपने कुरान पाक हिफ्ज़ मुकम्मल किया है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है मुझे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। माशाल्लाह ये मदरसा जामिया नहतिया एक कदीमी दरसगाह है जो अरसा दराज से अल्हम्दुलिल्लाह दीन की खिदमत कर रहा है, जिसमें हज़ारों तलबा कराम जो हिफ्ज़ कुरान मुकम्मल कर चुके और दरस निज़ामी भी माशाल्लाह कंप्लीट कर चुके, जो सिर्फ अपने मुल्क में नहीं बल्कि बाहर के ममालिक में भी अल्हम्दुलिल्लाह ये दीन का काम कर रहे हैं। तो अल्लाह करीम वहदहू ला शरीक की बारगाह से दुआ है कि करीम अल्लाह इस हमारे दीनी दरसगाह को ता क़यामत कामयाबी और कामरानी नसीब फरमाए। आज हमारा अहले सुन्नत की ये मरकज़ी इदारा जामिया नहतिया के अंदर खतीब पाकिस्तान हज़रत अल्लामा मौलाना हाजी मोहम्मद हनीफ फरीद फरीदी साहब के 2 साहबजादों ने अल्लाह ताला के फज़ल व करम से कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की को हिफ्ज़ मुकम्मल कर लिया है। उसी के हवाले से ये खूबसूरत
تقریب ہوئی ہے جس کی صدارت پیر طریقت رہبر شریعت الحاج صاحبزادہ عزیز الرحمن حامدی صاحب نے فرمائی ہے، اور الحمدللہ ہم سب دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ ان بچوں کو قرآن مجید فرقان حمید کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اہل سنت کے مرکزی مدرسہ جامعہ نائتیہ میں ہر سال سینکڑوں بچے حفظ و ناظرہ تعلیم حاصل کر کے فارغ التحصیل ہوتے ہیں اور سینکڑوں بچے بھی مدارس میں زیر کفالت ہیں۔ محفل کے اختتام پر امت مسلمہ اور فلسطین کے لیے خصوصی دعا بھی کروائی گئی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عدنان رسول، 12 نیوز، خانے وال۔ اور ادھر مولانا فضل الرحمان فلسطین کے لیے امدادی رقم لے کر قطر پہنچ گئے۔ قطر ایئرپورٹ پر ان کا شاندار استقبال کیا گیا۔ قطر میں یہ رقم حماس کے رہنما کے حوالے کی جائے گی۔ قطر میں حماس کی قیادت اسماعیل اور خالد مشعل سے ملاقات کی۔ پاکستانی عوام اور بالخصوص جمعیت علماء اسلام کے کارکنوں کی طرف غزہ میں جاری اسرائیلی مظالم پر فلسطینی عوام کے ساتھ تعزیت، ہمدردی اور یکجہتی کا اظہار کیا اور ان کو یقین دلایا کہ ہم اخلاقی، سیاسی، سفارتی ہر میدان میں آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ سیالکوٹ سے بابر بیگ کی رپورٹ کے مطابق سیالکوٹ پولیس تھانہ مراد پور کے ایس ایچ او میاں محمد رزاق انسپیکٹر کی منشیات فروشوں کے خلاف مہم میں اپنی ٹیم کے ہمراہ مخبر خاص کے اطلاع پر گودپور کے علاقہ کورپور میں دبنگ کارروائی۔ گودپور کورپور کا مشہور منشیات فروش نوید احمد ولد نور الدین قوم بڑگری ساکن کورپور کے بارے میں مخبر خاص نے اطلاع دی۔ مذکورہ شخص چرس فروخت کرنے کے لیے پیدل جو گودپور کی طرف آ رہا ہے، اس کا پیچھا کر رہا ہوں، جس کے اطلاع ملتے ہی رانا شبیر احمد ASI کی سربراہی نے ایک پولیس پارٹی کو فلفور روانہ کیا۔ موقع پر پولیس کو دیکھ کر ملزم نے فرار ہونے کی کوشش کی۔ کافی مزاحمت کے بعد ملزم نوید کو حراست میں لے لیا اور اس کے قبضے سے 1260 گرام چرس قبضے میں لے کر FIR کا اندراج کر کے گرفتار کر لیا۔ خبر شامل کریں گے ننکانہ صاحب سے۔ IG پنجاب کے VN کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس لائنس ننکانہ میں جاری لائر کلاس کورس کے اختتام پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ DPO سعید عزیز کی سربراہی میں تربیت دینے والے اساتذہ اور انسٹرکٹرز کو مہمان خصوصی بنایا گیا۔ تفصیلات کے مطابق 4 ماہ جاری رہنے والے لائر کورس کی تربیت حاصل کرنے والوں میں 67 کانسٹیبلان اور 3 لیڈی کانسٹیبلان شامل تھے۔ DPO ننکانہ سعید عزیز اور SP انویسٹیگیشن غلام مصطفیٰ گیلانی نے پولیس افسران جوانوں سے خطاب بھی کیا۔ DPO اور SP انویسٹیگیشن نے دوران ٹریننگ لا پڑھانے اور ٹریننگ کروانے والے انسٹرکٹرز اور دیگر سٹاف کو تعریفی اسناد تقسیم کی۔ DPO ننکانہ پولیس افسران جوانوں سے گھل مل گئے اور خوشگوار ماحول میں گپ شپ لگائی۔ چور کوٹ سے باکمال لوگ لاجواب سروس فیسکو سلطان باہو ڈویژن کی انوکھی کارروائی۔ 23 سال قبل فوت ہونے والا بجلی چور پکڑ لیا۔ SDO رورل انیس نے 23 سال قبل وفات پانے والے شہری احمد حیات کے خلاف بجلی چوری کرنے کے جرم میں مقدمہ درج کرنے کے لیے پولیس کو استغاثہ بھی ارسال کر دیا۔ پولیس کی ٹیمیں جب ملزم کی تلاش میں گھر پہنچی تو SDO رورل کی کارکردگی کا پول کھل گیا۔ متوفی احمد حیات کے ورثاء کا کہنا ہے کہ احمد حیات 23 سال قبل وفات پا چکا ہے، جبکہ استغاثے میں درج شدہ میٹر نمبر سے بھی اہل خاندان لا علم ہیں۔ انہوں نے ارباب اختیار سے فوری نوٹس دینے کا مطالبہ کیا۔ اور ادھر وہاڑی میں ورلڈ بینک کی گرانٹ اور میاں ثاقب رشید امیدوار MP ہے مسلم لیگ نون وہاڑی کی ذاتی دلچسپی سے سڑکوں کی تعمیر کا کام جاری ہے، جس کی وجہ سے شہریوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے ملک عبدالغفار سے۔ جی ملک عبدالغفار، آگاہ کیجیے گا۔ میرے ساتھ موجود ہیں میاں ثاقب خورشید، آئیے ان سے پوچھتے ہیں۔ سر بتائیے گا یہ اس میں کیا آپ نے جو ٹرف ٹائل کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ PMC کا جو پنجاب میں پروگرام ہے ورلڈ بینک کی طرف سے، اس کا کام آج سے 4 ماہ پہلے شروع ہوا تھا۔ الحمدللہ اب اس کے ٹف ٹائل کا مرحلہ شروع ہو گیا ہے، تو انشاءاللہ تعالی یہ جو ٹینکی ہے مین ٹینکی 911 WB کی، وہاں تک ٹف ٹائل لگے گی، آگے کارپیٹ سڑک اور سائڈ میں ٹف ٹائل کے برم بنیں گے۔ ٹف ٹائل بھی جو کوالٹی اس پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ تو ٹیکنیکل آدمی بہتر بتا سکتے ہیں، لیکن بظاہر تو الحمدللہ
एक अच्छी क्वालिटी की नज़र आ रही है। तो यकीनन ये वर्ल्ड बैंक का प्रोग्राम है और उसके लेवल के मुताबिक ही इंशाल्लाह ताला ये काम हो रहा है। जी बिल्कुल, आपने मियाँ साको की बात सुनी। उनका ये कहना था कि यहाँ से लेकर न्याजी चौक तक टफ टाइल लगेगी, इससे आगे मेटल का काम होगा। और ये टफ टाइल की जो क्वालिटी है इस पर हम कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहे, बहुत अच्छी क्वालिटी की टफ टाइल मुहैया कर रहे हैं ताकि आने वाले वक्त में ये मनसूबा बहुत कारआमद रहे। जी। और अटक तहसील हजरो नरतोपा गांव कुएं से 40 साला शख्स की लाश बरामद। तफसीलात के मुताबिक तहसील हजरो के गांव नरतोपा में कुएं में 40 साला शख्स की लाश के इत्तला पर रेस्क्यू टीम मौके पर पहुंची। रेस्क्यू 1112 के एहलकारों ने पेशा वराना महारत से लाश निकाल ली। लाश की शनाख्त असजद वल्द अब्दुल मतीन के नाम से हुई, जो नरतोपा का रिहायशी बताया जाता है। अब तक के लिए इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए टाल्स न्यूज।